कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के सबसे कम उम्र साइंसदान डॉक्टर अब्दुल समद बलोच की दास्तान, जिनको कराची के एक स्कूल प्रिंसिपल ने कहा था बेहतर ये होगा कि तुम गांव जाओ और अपने वालिद साहब के साथ ज़मीनों पर मदद करो। पाकिस्तान के सूबा बलोचिस्तान के पसमानदा ज़िला कैच के दूर दराज गांव पलीदा के रिहायशियों ने कभी सोचा भी नहीं होगा कि उनके इलाके के एक मुतवसत तबके के ज़मींदार का बेटा खलाई टेक्नोलॉजी पर काम करने वाला साइंसदान और बरतानिया की कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में अपने डिपार्टमेंट का सबसे कम उम्र सीनियर रिसर्च साइंसदान और फेलो होने का एजाज़ हासिल करने वाला है। मेरा ताल्लुक एक ऐसे इलाके से है जहां पर तालीम का कोई ज़्यादा रिवाज नहीं था, बल्कि पूरे इलाके में गिनती ही के चंद लोग होंगे जो ख़त वगैरह पढ़ सकते होंगे। मेरे वालिद और वालदा ने कभी स्कूल का मुंह नहीं देखा था, मगर बचपन ही से उनकी ख्वाहिश थी कि हम पढ़ लिख जाएं। हम ज़मींदार ज़रूर हैं और ज़मीनें भी काफ़ी हैं, मगर हमारी ज़मीनों पर वो पैदावार नहीं होती जो होनी चाहिए। चुनांचे वालदा मेरी ज़रूरतें पूरी करने के लिए क्या क्या करती थी बयान नहीं कर सकता। इससे बढ़कर ये कि वालिद साहब को इकबाल के कुछ अशार याद थे जो वो मुझे और मेरे भाइयों को हर वक्त सुनाया करते थे, जिससे हिम्मत बंध जाती थी। पढ़ाई में मेरी दिलचस्पी को देखते हुए वालिद साहब हमें साथ लेकर कराची के इलाके लियारी पहुंच गए। जब मैं पहली मर्तबा कराची गया तो यकीन करें कि मुझे ऐसे लगा कि ये कोई और ही दुनिया है। लोग, गाड़ियां, ट्रैफिक और रोशनियां देखकर हैरत ज़दा रह गया। रात के वक्त जलती लाइटें देखकर मुझे ऐसे लगा जैसे मैं किसी रोशनियों के शहर में पहुंच गया हूं। लियारी में एक उर्दू मीडियम स्कूल में दाखिला लिया, मगर जल्द ही अंदाज़ा हो गया कि जब तक अंग्रेज़ी अच्छी नहीं होगी उस वक्त तक तरक्की करना मुमकिन नहीं है। इसी सूरत हाल का अंदाज़ा होने के बाद वालिद साहब को बताया कि मुझे इंग्लिश मीडियम स्कूल में दाखिला लेना है, जिस पर वालिद साहब मुझे क्लिफ्टन कराची में वाक़ शोहरत याफ्ता स्कूल ले गए, जो कि उनकी इस्तात से बढ़कर था। लेकिन उन्होंने मेरे शौक़ की खातिर मुझे वहाँ पढ़ाने की ठान ली थी। मैं एक इंतहाई देहाती बच्चा था जो शहरी तरीके तो ज़्यादा नहीं जानता था, मगर मेरे पास वालिदैन का दिया हुआ एतमाद और कुछ कर गुजरने का हौसला था। इस मौके पर प्रिंसिपल साहिबा ने अपने दफ्तर में वालिद साहब की मौजूदगी में मेरा इंटरव्यू लिया और अंग्रेज़ी ही में मुझसे बातचीत शुरू कर दी। हालांकि वालिद साहब ने प्रिंसिपल को पहले बताया था कि ये यहाँ दाखिला लेना ही इसलिए चाहता है कि इसकी अंग्रेज़ी बेहतर हो सके। सूरत हाल ये थी कि अंग्रेज़ी तो मुझे आती नहीं थी, मगर समझ लेता था। सबसे पहले अंग्रेज़ी में मेरा नाम पूछा, जिसका मैंने उर्दू में जवाब दिया। इसके बाद उन्होंने पूछा कि वालिद साहब क्या करते हैं। मैंने बताया कि ज़मीनों पर काम करते हैं। इस तरह उन्होंने कुछ और सवाल किए, जिसमें से कुछ समझ में आए और कुछ बिल्कुल समझ नहीं आए। शायद उनको उर्दू में मेरे जवाब नागवार गुजरे। हालांकि मैंने उनको ये बताने की कोशिश भी की थी कि अगर मुझे दाखिला मिल गया तो मैं बहुत मेहनत करूँगा, मगर इसके बावजूद उन्होंने आखिर में मुझे कहा बेहतर ये होगा कि तुम गांव जाओ और अपने वालिद साहब के साथ ज़मीनों पर मदद करो। ये अल्फाज ऐसे थे जिनको सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए, जबकि वालिद साहब मुझसे नज़रें चुरा रहे थे। मैं उस वक़्त 7वीं क्लास का तालिब इल्म था। मेरा दिल टूट सा गया, मगर मेरी तो तरबियत ही कुछ इस तरह हुई थी। मुझे तो हौसले और अज़म का सबक सिखाया गया था। ये बात तो ज़हन नशीन हो गई थी कि अंग्रेज़ी सीखना लाजमी है। लियारी में ही एक इंग्लिश मीडियम स्कूल के बैनर्स और पोस्टर लगे हुए थे। मैंने वालिद साहब से कहा मुझे इस स्कूल में दाखिल करवा दें। अंग्रेज़ी सीखने के लिए मैंने खुद ही कोशिश शुरू कर दी। कभी अंग्रेज़ी अखबार मिल जाता तो वो पढ़ता, कभी ग्रामर की कोई किताब पढ़ लेता। साथ में स्कूल के असातिज़ा से जो मदद मिल जाती उससे पढ़ाई भी कर लेता। गो कि ये एक छोटा स्कूल था, लेकिन कुछ असातिज़ा इंतहाई मेहनत से पढ़ाया करते थे। जब मैट्रिक के इम्तहान थे तो लोगों ने मुझे भी नकल करने की तरगीब दी, मगर मैंने इनकार कर दिया कि मुझे अपनी मेहनत का फल चाहिए और मेहनत का फल ज़ाया नहीं होता। यही मेरी वालदा की भी मुझको नसीहत थी और हुआ भी यही। मैट्रिक का जब नतीजा आया तो मेरा A1 ग्रेड आया था। मैंने मैट्रिक सन 2003 में किया था, जबकि उसी साल के आखिर में DG साइंस कॉलेज कराची में दाखिला लेने में कोई दिक्कत पेश नहीं आई। मायानाज साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान भी इस कॉलेज के तालिब इल्म रहे थे। FSC के दौरान मैं ट्यूशन भी पढ़ाता रहा, क्योंकि जाहिर है
والدین پر اتنا بوجھ نہیں ڈال سکتا تھا، لیکن اس کی دوسری وجہ یہ بھی تھی کہ مجھے درس و تدریس اور تحقیق سے دلچسپی تھی۔ مجھے لگا تھا کہ اگر میں پڑھاؤں گا تو زیادہ سیکھوں گا، اور ہوا بھی یوں ہی۔ ایف ایس سی کا سلسلہ اسی طرح چلتا رہا، اور جب نتیجہ آیا تو یہاں پر بھی میں نے A1 گریڈ حاصل کیا۔ ایف ایس سی کے بعد خیبر پختونخوا کے شہر صوابی میں غلام اسحاق خان انسٹیٹیوٹ آف انجینئرنگ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں داخلے کے لیے انٹری ٹیسٹ دیا۔ تیاری پوری تھی، چنانچہ انٹری ٹیسٹ شاندار طریقے سے پاس کیا اور 100% اسکالرشپ ملی۔ میرے بھائیوں نے تعلیم کو عملاً خیر بات کہہ دیا تھا۔ وہ چھوٹے موٹے کاروبار کر رہے تھے جس سے وہ ہر ماہ مجھے معقول سی رقم بھیج دیتے تھے۔ یہ رقم مجھ جیسے طالب علم جس کی ساری توجہ تعلیم پر تھی کافی تھی، جبکہ یونیورسٹی کی تعلیم تو تھی ہی اسکالرشپ پر۔ مطلب یہ کہ 7ویں کلاس میں کراچی آنے کے بعد جو مسائل شروع ہوئے تھے وہ ایف ایس سی کرنے اور یونیورسٹی میں داخلہ لینے کے بعد ختم ہو چکے تھے، اور کامیابیوں کا سفر شروع ہو گیا تھا۔ آج اگر میں تحقیق سے وابستہ ہوں تو در حقیقت یہ مجھے غلام اسحاق خان انسٹیٹیوٹ میں پروفیسر فضل احمد خالد ستارہ امتیاز کی ترغیب اور حوصلہ افزائی تھی کہ میں نے یونیورسٹی ہی میں فیصلہ کر لیا کہ مجھے تحقیق سے وابستہ ہونا ہے۔ یونیورسٹی سے میں 2009 میں فارغ ہوا اور اسی سال اینگرو پالیمر اینڈ کیمیکل کراچی میں ملازمت شروع کر دی۔ 1 سال تک ملازمت کرتا رہا۔ اسی دوران تحقیق اور اعلیٰ تعلیم کے مختلف اسکالرشپ پروگرام اور اداروں سے رابطے کرتا رہا، جس کے بعد مجھے جاپان، کوریا، کینیڈا، جرمنی، امریکہ اور ابوظہبی سے اسکالرشپ کی آفر ہوئی۔ ایم فل اور ریسرچ کرنے کے لیے سب سے بہترین آفر خلیفہ یونیورسٹی ابوظہبی سے ملی، کیونکہ اس کے ساتھ امریکہ کی MIT یونیورسٹی کا بھی تعاون تھا۔ دوسری بات یہ کہ ریسرچ کے دوران ان کا اعزازیہ ایک اچھی تنخواہ جتنا تھا، جس کی وجہ سے میں نے ان کو قبول کر لیا۔ اس کے بعد اسکالرشپ پر ہی یونیورسٹی آف ٹوکیو سمیت بہت سی عالمی اداروں میں ریسرچ کی اور PhD مکمل کی۔ PhD کے دوران میری تحقیق زیادہ تر گرافین نام کے ایک مادے پر تھی، جس کو استعمال کر کے مختلف آلات بنائے۔ یہ ریسرچ بہت سی بین الاقوامی جریدوں میں شائع ہوئی۔ جب میری ریسرچ شائع ہوئی تو مجھے امریکہ، ابوظہبی، برطانیہ اور ٹوکیو سے مختلف آفرز آئیں۔ میری ریسرچ کیمبرج یونیورسٹی کے ایک مایہ ناز سائنسدان کو اچھی لگی، جنہوں نے مجھے وہاں جاب کی آفر کی۔ ویسے تو تنخواہ اور مراعات کے حساب سے بہتر آفر ابوظہبی سے تھی، مگر اب میرا مقصد تنخواہ نہیں بلکہ اگلی منزل تک پہنچنا تھا۔ چنانچہ میں نے کیمبرج یونیورسٹی سے آنے والی آفر کو قبول کیا، کیونکہ مجھے تحقیق کے میدان میں کام کرنا تھا، اور شاید دنیا بھر میں تحقیق کے حوالے سے بہت سے بہتر سہولتیں اور ماحول کیمبرج یونیورسٹی میں ہی دستیاب ہے، جہاں سے نیوٹن اور اسٹیفن ہاکنگ جیسے سائنسدان بھی منسلک رہ چکے ہیں۔ 2 سال تک کیمبرج میں ریسرچ سائنسدان کی حیثیت سے کام کرنے کے بعد مجھے سینئر ریسرچ سائنسدان کی حیثیت سے کام کرنے کا موقع ملا۔ مجھے پتہ نہیں، مگر کہا جاتا ہے کہ کیمبرج میں ریسرچ سائنسدان سے سینئر سائنسدان کا درجہ حاصل کرنے کے لیے 2 سال ہی بہت کم عرصہ ہے، اور مجھے بھی یہ لگتا ہے کہ میں وہاں سے سب سے کم عمر سینئر سائنسدان ہوں۔ کیمبرج میں جانے کے بعد بہت سے یورپی کمپنیوں اور اسپیس ایجنسیوں کے ساتھ مل کر اسپیس ٹیکنالوجی سے منسلک آلات بنائے۔ ان آلات کو ٹیسٹ کرنے کے لیے وقتاً فوقتاً خلائی جہاز اور مصنوعی سیارے لانچ کرتے ہیں، جن میں پیرابولک فلائٹ، ساؤنڈنگ راکٹ اور دیگر اسپیس کرافٹ شامل ہیں۔ گرافین کو پہلی مرتبہ خلا میں بھی لے جانے کا موقع ملا۔ مختلف تحقیقات بھی جاری ہیں، جس میں سینسر کے علاوہ خلا میں جسم پر اگر زخم لگ جائے تو اس کو کس طرح بھرا جا سکتا ہے، اس پر بھی کام جاری ہے۔ اس کے علاوہ پاکستانی طالب علموں کے لیے برطانیہ کی کچھ تنظیموں کے ساتھ مل کر ایک پروجیکٹ شروع کر رہے ہیں، جس میں ان کو سیٹلائٹ کی سہولت فراہم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اگر مجھے موقع ملا تو اپنے ملک میں جا کر کام کرنے پر فخر محسوس کروں گا۔